पहुंचते हैं, इनको ये घर मुबारक हो। और अहले शिर्क को लाल शहबाज के अंदर के दरबार का हज मुबारक हो। मगर अफसोस आज अहले शिर्क अपने पीरों और फकीरों की दरगाहों पर तवाफ करते हैं, हज करते हैं। एक हाजी कहता है हम पूरी फैमिली का ट्रिप लेकर, बस लेकर फैसलाबाद से आए। कोई कहता है हम अंदरूनी सिंध से आए हैं। अहले ईमान बैतुल्लाह का तवाफ करते हुए अल्लाह को पुकारते हैं, या अल्लाह की सदाएं आपने तवाफ के दौरान सुनी होगी, अल्लाह के सामने रोना आपने तवाफ के दौरान देखा होगा, हजरे अस्वद को चूमना आपने तवाफ के दौरान देखा होगा। लेकिन अफसोस हैदराबाद के करीब सेवन शरीफ का ये मेला जिसमें बाकायदा तवाफ होता है, बैतुल्लाह के तवाफ करने वाले या अल्लाह कहते हैं और सेवन शरीफ का तवाफ करने वाले या अली मदद के नारे लगाते हैं। हमें अल्लाह मुबारक हो और उनको ये शिर्क, उनके गले में ये शिर्क जो उनको जहन्नम की तरफ लेके जाने वाला है, और हमें वो तौहीद जो अल्लाह की रहमत से अल्लाह की जन्नत में ले जाने वाली है। और वहां पर जो मुजावर बैठे हैं उनसे पूछा जाए तवाफ कहां से करना है तो बाकायदा निशान लगाते हैं। ये लाल शहबाज कलंदर का झूला, आपने अक्सर पाकिस्तान की बसों पे देखा होगा, झूले लाल शहबाज करे परवाज जाने राज दिला दे, ये लाल शहबाज प्रवास करता है। सेवन शरीफ में 2 गारें हैं जिनके बारे में मुजावर ने बताया ये गार क्यों बनाई गई। पहले लाल शहबाज कलंदर प्रवास किया करता था, उड़ता हुआ मदीने जाया करता था, फजर की नमाज मदीने में पढ़ ली, जोहर की नमाज मक्के में पढ़ ली, असर पे फिर सेवन शरीफ आ गया। तो एक दफा ऊपर से उड़ रहा, नीचे बैठे हुए लोग कुरान पढ़ रहे, तो वो जो मौलवी साहब पढ़ा रहे नीचे उतर, ये नीचे उतरा, मुझे शर्म नहीं आती, लोग कुरान पढ़ रहे हैं, बच्चे कुरान पढ़ रहे हैं, तो ऊपर से बर्बाद करके जा रहा है, आज के बाद ऊपर से नहीं जाना। उसने कहा जनाब सरकार हाजिर, आइंदा नहीं जाऊंगा। उसने सेवन शरीफ से खोड मारा, 2 गारें बनाई, कहते ये गार डायरेक्ट मक्का निकलती है, एक नजफ शरीफ निकलती है, एक मक्का शरीफ निकलती है। तो लाल शहबाज फिर ऊपर की नमाज छोड़ के नीचे से जाया करता था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उनसे पूछा गया कि कहां से तवाफ शुरू करना है, वो कहते हैं ये लाल शहबाज का झूले लाल, इस झूले से तवाफ करो। कहा कितने चक्कर लगाए, कहा तुम इस पे 7 चक्कर लगाओ और फिर इस झूले के अंदर नजराना डालो, और जो तमन्ना तुम्हारी होगी, जो दुआ तुम्हारे दिल में होगी, तुम्हारा मालिक शहबाज के अंदर तुम्हारी वो सारी दुआओं को कबूल कर लेगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन शैतान के पुजारियों की काश अकल काम करती और ये शैतान के धोखे में ना आते। ये बुजुर्गों की ताज़ीम के नाम पे शैतान इनसे जो कुछ करवा रहा है, अल्लाह की कसम इसकी तालीम न रब के कुरान ने दी है, न मोहम्मद अलैहिस्सलाम के फरमान ने दी है, और ना सच्चे औलिया अल्लाह ने दी। औलिया अल्लाह तो होते ही वो हैं जो अल्लाह की तौहीद की तरफ बुलाते हैं, और जो अपनी इबादत की तरफ बुलाए वो शैतान का वली हुआ करता है, रहमान का वली नहीं होता। अहले तौहीद बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं, अल्लाह को पुकारते हैं, कुरान पढ़ते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाजें गूंजते हैं। मगर लाल शहबाज के अंदर के दरगाह के हज करने वाले या अली मदद के नारे लगाते हैं और शिर्क के अंदर कुफारे मक्का को भी पीछे छोड़ जाते हैं। कुफारे मक्का तवाफ करते हुए तलबिया कहते हुए आया करते थे जब हज के लिए, तो क्या कहते थे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इल्ला शरीकन लक तमलिकुहु व मा मलक, तेरा कोई शरीक नहीं, तू ला शरीक है सिवाय ये छोटे छोटे, ये लात उस्सा, ये इनको तूने नवाजा हुआ है। ए अल्लाह दे रत्ते ने, ए अल्लाह दे नवाज, इनके हाथ अल्लाह के खजाने में है, जिसको जो चाहे अता कर दे। तमलिकुहु व मा मलक, इन सबके पास जो कुछ है वो तूने अता किया है इनके अपने हाथ में। कुफारे मक्का फिर भी बैतुल्लाह का तवाफ करते, अल्लाह का नाम लेते थे, लेकिन आज लाल शहबाज के अंदर की दरगाह का तवाफ करने वाले या अली मदद के नारे लगा रहे हैं और पीछे इंडियन फिल्मों के गाने चल रहे हैं। मुबारक हो तुमको ये हज अहले शिर्क, और मुबारक हो अहले ईमान को बैतुल्लाह की ज़ियारत, मुबारक हो बैतुल्लाह का तवाफ। जिस तरह अहले ईमान हजरे अस्वद को चूमते हैं, आपने देखा रश होता है हजरे अस्वद पे चूमते हैं, और जिस मुसलमान को मौका मिल जाए चूमने का, वो चूम कर जब निकलता है तो खुश होता है ना कि मैंने हजरे अस्वद को चूमा है, मैंने उस पत्थर को चूमा है जिस पत्थर के सामने अमीर उमर ने आकर कहा था जानता हूं तू पत्थर है,
تیرے ہاتھ میں نفع نقصان نہیں ہے، تجھے چومتا اس لیے ہوں کہ میں نے محمد کو چومتے دیکھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے بارے میں میرے آقا نے کہا تھا یہ پتھر قیامت کے دن آئے گا، اس کی دعا کیا ہوگی، یہ اہل ایمان کو تلاش کر کے ان کی سفارش کرے گا اور اس کی سفارش قبول کر کے اللہ کو جنت عطا کرے گا۔ جس طرح ہم نے بیت اللہ میں حجر اسود کو چومتے ہوئے لوگوں کا جوش دیکھا، اسی طرح ہم نے لال شہباز قلندر کی قبر کو چومتے ہوئے لوگوں کا اجتماع دیکھا، اور چھوٹی سی کھڑکی ہے جس پہ مرید داخل ہو کر سر داخل کر کے بابا لال شہباز قلندر کی درگاہ کو چوم رہے، اور جو چومنے میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ باہر نکل کر یا علی مدد کے نعرے لگاتا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اے اہل توحید، یہ توحید کی دعوت کی ذمہ داری تمہارے سروں پر ہے، تمہارے کندھوں پر ہے، مجھ سمیت ہر بھائی یہ غور کرے، اللہ کی توحید کا یہ آوازہ میں نے کہاں رکھے لایا ہے، جتنی میری طاقت ہے اتنا قیامت کے دن مجھ سے سوال ہونا۔ اہل ایمان حج کرتے ہوئے مینا میں جا کر رمی کرتے ہیں یا نہیں؟ وہ منظر آپ کے سامنے ہے مینا میں رمی کرنے کا۔ افسوس، صد افسوس، ہم نے دعوت توحید کو چھوڑ دیا، کوئی فضائل کی دعوت پہ چل پڑا، کوئی نماز کی دعوت پہ چل پڑا، کوئی سیاست اور جمہوریت کے پیچھے چل پڑا، کسی کو قربانی کی کھال اکٹھی کرنا اتنا پسندیدہ مشغلہ لگا کہ اس نے دعوت توحید کو ایک سائڈ پر رکھ دیا، اور اہل شرک اس بیت اللہ کا پورا مقابلہ کر رہے۔ ہم نے وہ منظر دیکھا، لال شہباز قلندر کے دربار کے حاجی طواف کر کے 7 چکر کاٹ کے دعا مانگ کے جھولے دال میں چندہ ڈال کے پھر ایک ڈھیری بنی تھی وہاں پہ آ کے 7 پتھر مارتے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور پتھر مارنے والا، ایک پتھر مارنے والے سے پوچھا گیا یہ کیا کرتے ہو؟ کہا حاجی صاحبان اس طرح مدینے میں جاتے ہیں اور مدینے میں 3 مقام بنے ہوئے ہیں پتھر مارنے کے۔ 3 مقام کہاں بنے ہوئے ہیں؟ مکہ میں۔ اور وہ کہتا نہیں مدینے میں بنے، ان کا حج مدینے میں پورا ہو جاتا ہے، انہیں مکہ آنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کہا مدینے میں 3 مقام ہیں وہاں پتھر مارے جاتے ہیں، اور وہ پتھر کیوں مارے جاتے ہیں؟ ایک جگہ پہ شیطان نے آ کر اسماعیل علیہ السلام کو بہکایا، اسے وہاں پتھر پڑے، دوسرے مقام پر شیطان نے آ کر ہاجرہ کو بہکایا، اس کو وہاں پتھر پڑے، تیسرے مقام پر ابراہیم علیہ السلام کو بہکایا، پھر اس کو پتھر پڑے۔ وہ 3 مقام ہے شیطانوں کو کر کے لیے مارنے کے، اسی طرح یہ مقام بھی شیطان کو کر کے مارنے کا ہے۔ کیوں؟ یہاں پہ لال شہباز قلندر بیٹھا کرتے تھے، اور جو ان کے مرید آتے تھے تو یہاں پہ شیطان ان کو روکا کرتا تھا کہ تم شہباز قلندر کے پاس کیا کرنے کے لیے جا رہے ہو؟ تو یہاں حکم ہوا کہ اس کو پتھر مارو۔ عثمان برونجی کے پاس جب لوگ آتے تھے، اس کو لال شہباز کہا جاتا ہے، جب لوگ آتے تھے تو وہ شیطان روکتا تھا آگے نہ جانا۔ پھر اس جگہ پہ حکم ہوا کہ شیطان کا مقام ہے 7 کنکر مارو۔ ہم کہتے ہیں وہ جو حج کا مقام جہاں پہ 7 کنکریاں ماری جاتی ہیں، اس کا حکم تو ہمیں محمد رسول اللہ نے دیا۔ خذوا عنی مناسککم، حج کے طریقے محمد علیہ السلام نے ہمیں سکھائے اور وہاں مارے جاتے ہیں۔ تم کہتے ہو کہ ہاں یہاں پر بھی لال شہباز قلندر کے دربار پر بھی 7 کنکریاں مارنے کا حکم ہوا۔ اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں یہ حکم قرآن میں ہوا یا حدیث میں ہوا، یا یہ وحی تم پہ اتری؟ یہ حکم کہاں ہوا اور کسے ہوا؟ جس طرح مومن حجر اسود کو چومتے ہیں، درگاہوں کی جالیے اہل شرک چومتے ہیں، یہاں اللہ کے نام پہ قربانی دی جاتی ہے۔ اور لال شہباز قلندر کے دربار پہ بہت بڑا بورڈ لگا، بکرا، بیل، چاول، گھی، یہ ساری نیاز دے کر پکی رسید لینا، کیونکہ جانتے ہیں کہ ملنگ بیچ میں ڈنڈی مار لیتا ہے، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ جب ملنگ ڈنڈی مارتا ہے بابا شہباز نیچے پڑا ہوا کچھ کر سکتا، وہ تھلو تھلو کہتا ہے چلو آیا میرے نام پہ کھاؤ اسی کے، وہ بیچارہ کچھ نہیں کر سکتا۔ اس لیے بڑا سارا بورڈ لگا کہ جس نے بابا جی کے نیاز پہ بکرے اور بیل دینے ہیں وہ دے، لیکن کسی ملنگ کو نہ دے، ادارے میں دے کے پکی رسید لے کر جائے۔ اللہ کے گھر کے قربانی ہے جو درگاہوں پہ قربانی ہے۔ اللہ کے گھر پہ حاجی آ کر تمام وہ صحیح کرنے کے بعد بال کٹواتے ہیں، ٹنڈ کرواتے ہیں، تو درگاہوں کے مجاور وہاں پر آنے والوں کو آپ نے دیکھا کئی بچوں کی لمبی ایک لیٹ چھٹی بھی ہوتی ہے، ایک لمبے بال ہوتے ہیں